बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंतहाई मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कस्बा झांगी के लोग और खुसूसन अजहर साहब, हक नवाज साहब, सईद साहब, मुजाहिद साहब और दीगर दोस्त अहबाब जिनकी काविश से अल्हम्दुलिल्लाह आज ये बड़ा खूबसूरत पंडाल सजा हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा आना, आप सबका यहाँ मिल के बैठना, हमारा पढ़ना और आप सबका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। दूर व नज़दीक से दोस्त अहबाब तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह सबका आना जाना कबूल फरमाए। तो आगाज हम दरूद अहले बैत से करेंगे। अगर आप 92 न्यूज़ देखते हैं तो सुबह फजर के बाद एक प्रोग्राम लगता है, उसमें ये दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रिकॉर्ड किया हुआ है। तो आज आप लोगों की समातों की नज़र करते हैं और मुझे उम्मीद नहीं और बल्कि यकीन है कि इंशाल्लाह आप इसमें शामिल हो जाएंगे और इसको याद फरमाएंगे और अपने करीबी मसाजिद में हुजूर की आल पे दुरूद शरीफ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है जी, आइए शामिल हो जाइए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। प्यारे नबी की ज़ात पर रब का दुरूद है, प्यारे नबी की ज़ात पर रब का दुरूद है। सरकार दो जहां पर सबका दुरूद है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाह के शेर है दरे, अल्लाह के शेर है दरे करार पर दुरूद। अल्लाह के शेर है दरे करार पर दुरूद। हजरत हसन हुसैन के किरदार पर दुरूद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली
سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم زہرا پہ بھیجتے جو زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے ایک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم زینب کی بارگاہ میں زینب کی بارگاہ میں سلام میں نیاز ہے زینب کی بارگاہ میں سلام میں نیاز ہے زینب کی بارگاہ میں سلام میں نیاز ہے جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم ساجد نبی کی آل پر ساجد نبی کی آل پر پڑھتے ہیں جو سلام ساجد نبی کی آل پر پڑھتے ہیں جو سلام دیں گے حضور حشر میں کوثر کا اس کو جام اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وبارک